अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, अजमत वेब टीवी की जानिब से मैं एंकर सना शेख आपकी खिदमत में हाजिर। आज ऐसे ही एक मजलूम खातून जो जालिमों के जुल्म का शिकार हुई हैं, उनकी दास्तान सुनते हैं उन्हीं की ज़बानी। जी, भरोसा किया, कोर्ट का भी भरोसा किया, फिर हम इंतज़ार किया। लोगों को हमको बहुत कुछ बताया था, हम कब्जा करके दे दूंगे। हम बोलते नहीं, हम अल्लाह का हवाली कर दिया और कोर्ट का मैटर का इंतज़ार कर दियो। तो कोर्ट का लेटर 4 साल मेरी बच्ची 2-3 बच्ची लेके इतना भागा दौड़ा के आए, इतना इसको तकलीफ हुआ, वो लोग को समझ में नहीं आया कुछ। फिर हमारा जो लेटर मिल गया 4 साल के बाद, फिर हमारा का जो वो लोग 4 साल से किराया खा रहे हैं हमारा मकान में, मेरी बेटी का मकान में, मेरी बेटी को मकान में जो किराया खाने लग गया, तो उनको किराएदार ने मेरे को बोला, हम लोग को बोला, कोर्ट का मैटर मुझे भी लेके गया कोर्ट में। तो कोर्ट में जाने के बाद उसको पता चल गया किराएदार को। किराएदार बोला हमारा को वो लोग लेके गया, जिसका मकान उसको मिलेगी, आपका मकान आपको मिल गया, लेटर आ गया, आप आ जाइए, बैठ जाइए, मैं मकान खाली कर रही हूँ। जब हम मकान में बैठ गया, वो लोग ना गुंडा बदमाश बुलाया, पैसा देके हम लोग को मार पीट कर दिया। बहुत मारा पीटा। मेरी बेटी को देखे, मेरी बेटी को ये कपड़ा फाड़ दिया। मेरी बेटी को 2 आदमी 4 आदमी ने उसको बुलाया, तो ये कपड़ा फाड़ फोड़ के मेरी बेटी के ऊपर इतना जुल्म किया और मेरे को सरिया से मार दिया। मारने के बाद मैं बेहोश हो गया। बेहोश होने के बाद फिर मेरे को अस्पताल ले गया। बहुत से जमा हो गया लोग। अस्पताल जाने के बाद एम्बुलेंस से वो लोग FIR नहीं काटा। FIR काटने के बाद मेरी बेटी को मजाक उड़ाया, वो कागज लेटर सब फेंक दिया। जब मेरी बेटी ने अब्बासी का नाम लिया, अब्बासी हम लोग को भेज दिया। हम लोग भेजने के बाद उधर मेरे को वो लोग टाका लगाया। टाका लगाने के बाद वो लोग फिर हम लोग को भेज दिया फिर थाना में जब आया, हमारा बहुत खून पाया, मेरा शुगर है, मैं शुगर के मरीज हूँ, मेरे को इतना तकलीफ हुआ। हमारा एक भतीजा था, एक बेटा था, वो लोग को दामाद का वो लोग को इतना तकलीफ दिया, इतना दबाया, वो लोग को इतना मारा पीटा, मेरी बेटी को इतना मारा पीटा। तो 8 औरत लेके आया, मिर्ची डाल दिया हमारा आंखों में, आंख बंद हो गया। हम 2-3-4 बंदा था, हम लोग को क्या मालूम है वो लोग बदमाश बुलाएगी। हम लोग को पता है जो हमारा मकान है, यकीन है, हम भरोसा करके बैठा हुआ। जो हमारा FIR भी नहीं काट रहा है। मेरी बेटी 8 दिन 10 दिन मेरे को लेके भागादौड़ी कर रहा है। हमारे पास में पैसा नहीं था, हमारे पास एक कमजोरी था, हमारे पास सारे सबूत था, हमारा कोई FIR नहीं काट रहा है। हम क्या करेंगे? हमारा मदद करे। देखिए मेरे को इतना खून बहाया, मैं इतना खून बहा दिया। देखिए हमारा अभी मेरा इतना तकलीफ है। नाज़रीन, हम माजरत चाहते हैं कि सूफिया बीबी की इस वक्त तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई है, वो बेहोशी के आलम में आ गई हैं। तो हम इनकी बेटी से मज़ीद तफसीलात जानने की कोशिश करेंगे कि इनके साथ क्या क्या हकीकत में और क्या क्या वाक़यात हुए, क्या क्या जुल्म ढाए हुए हैं, उनके साथ क्या क्या वाक़यात पेश आए। शुरू से उनकी दास्तान सुनते हैं उन्हीं की ज़बान। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? नसीमा। जी। फिर मैंने उस मकान पे जो ना किराएदार बिठाया था, किराए पे बिठाया था उन्हें। तो इन्होंने 1 महीने का मुझे किराया दिया। उसके बाद जब मैं उनके पास किराया लेने के लिए गई तो उन्होंने कहा कौन सा किराया, कोई किराया नहीं है, हम आपको कोई किराया वगैरह नहीं देंगे, ये हमारा मकान है। तो मैं कभी कहीं भागी, कहीं भागी, और मैंने उनको बोला, हाथ जोड़े उनके कि मेरा मकान खाली कर दो, मेरा मकान मेरे हवाले कर दो। तो उन्होंने बोला कि हम खाली नहीं करेंगे, और हमारे पास ये बंदे ऐसे बंदे, अगर तू हमारे पास आई मकान के लिए तो हम तेरे कपड़े फाड़ देंगे। जनाब वाला, इस वजह से मैं उस मकान में कभी गई नहीं और
میرے جو پہلے شوہر ہیں انہوں نے ایک نسرین پروین خاتون کو میرے پیچھے لگا دیا کہ جا کے بولو تمہیں میں نے میرا مکان یہ تمہارے کو بھیج دیا میں نے. اس کے ساتھ نسرین پروین کے ساتھ 4 سال میں کیس لڑتی رہی اور اس مکان کے قریب بھی نہیں گئی, اس ڈر سے کہ میرے کپڑے پھاڑ دیں گے. اسی ڈر سے میں کورٹ کے فیصلے کا انتظار کرتی ہوں, ان کا احترام کر کے کہ میں کچھ نہیں کر سکتی, میرا اللہ اور اس کے بعد کورٹ فیصلہ کرے گا, جج صاحب فیصلہ کریں گے کہ کس کے حق میں یہ فیصلہ آئے گا. تو میں اس کی 4 سال تک اپنی 3 بچے لے کر باہر دربدر رہی. جب میرا کورٹ کا فیصلہ آ گیا تو میں نے نہیں کہا کہ میرا مکان خالی کر دو, یہ دیکھو جج صاحب نے میرے حق میں فیصلہ کیا ہے, آرڈر ہوا ہے کہ یہ مکان میرے حق میں. میں یہ کورٹ کا لیٹر لے کر گئی تو اس کرایہ دار نے بولا کہ آپ کے حق میں فیصلہ آیا ہے, پوری گلی نے گواہی دی ہے کہ آپ کے ساتھ ظلم ہوا ہے 4 سال تک, تو یہ میں مکان خالی کر رہا ہوں, آپ اپنا مکان میں بیٹھ جاؤ. تو مجھے خوشی ہوگی, میں بہت خوش ہوں اپنے مکان میں. میں اس مکان میں بیٹھ گئی, میرے بچوں کو لے کر, میرے شوہر کو لے کر, میرے 3 بھائی تھے, میری والدہ تھیں اس مکان میں. تو انہوں نے جو نا رات کے سر اس مکان میں جب گئی تو اہل محلے والوں کے سامنے میں گئی, وہ بھی تھے اس مکان میں, ان کے سامنے میں اس مکان میں بیٹھی اپنے شوہر اور اپنے بچوں کے ساتھ. میرے 3 بھائی تھے اس گھر میں, میری والدہ تھی اس گھر میں. ہم بیٹھے وہاں پر تو رات کے 8:30 بجے کی 9 بجے کے قریب انہوں نے حملہ کر دیا. گنڈے بدماش لے کر آئے, دروازہ توڑا, مرچیں ڈالے سب کی آنکھوں میں. اس کے بعد میری والدہ کو بہت مارا, مجھے مارا, میرے شوہر کو, بچوں کو, 4 مہینے کی بچی کی آنکھوں میں مرچیں ڈالے, پیسی ہوئی مرچیں ڈالے, میرے کپڑے پھاڑ دیے اور میرے والدہ کو گھسیٹ کے مارا. بلال جھپانی نے میرے والدہ کے سر پہ سریا مارا, جس کی وجہ سے ان کے سر سے خون بہنا شروع ہو گیا. پورا گھر خون سے لت پت ہو گیا. گھسیٹ کے سب کو گھر سے نکالا, مار کے گلی میں لے کر آئے, میرے کپڑے پھاڑ دیے اور کہا کہ ہم سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے اور ہم کوئی جج کے فیصلے کو نہیں مانتے, کسی جج کے فیصلے کو نہیں مانتے. میرے ہاتھ سے وہ لیٹر بھی چھین لیا اور کہا جو کر سکتی ہے کر لے. میں اپنی والدہ کو لے کر ہاسپٹل میں دوڑی بھاگی. میری ماں شوگر کی مریض ہے, وہ بے ہوش ہو گئی تھی. ان کو لاتوں سے گھوسوں سے مارا, ان کے کان میں مارا, دانت توڑ دیے ان کے کان میں مارا, بے ہوش ہو گئی وہ. میرے پر الفاظ نہیں ہے کہ کس طرح سے مجھے پورے گلی میں ننگا کر دیا انہوں نے. لوگ اپنے گھروں سے چادریں دوپٹے لے کر آ رہے تھے مجھے ڈھکنے کے لیے. اس کے گواہ پورے محلے والے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا. اس کے بعد میں تھانے گئی, تھانے والوں نے میری نہیں سنی. ایس ایچ او کے پاس گئی, اس کو میں نے کہا میری والدہ کو دے کے ایمبولینس میں لے کر دوپٹے کپڑے چادریں لے کر آئے مجھے ڈھکنے کے لیے, اور میری آنکھوں میں پانی ڈالا. میرے والدہ تو بے ہوش تھی, مرچی ڈالے, سب کی آنکھوں میں پانی ڈالا انہوں نے. تو میں نے دیکھا کہ میرے کان میں زیورات تھے جو میں پہنی ہوئی تھی اس گھر میں, اور میرے گلے میں بھی تھے, گلے میں چین وغیرہ تھے, وہ بھی چھین لیے گئے. آنکھوں میں مرچیں ڈال کے اور گھسیٹ کے مارا, بہت برا حال کیا ہے. اور میں جب ایس ایچ او کے پاس گئی تو اس کے بعد اس نے میرا حال دیکھا, نہ تن پہ دوپٹہ تھا, نہ پاؤں میں جوتی تھی. اس کے پاس گئی, ان کو میں نے بولا ایس ایچ او صاحب میرے ساتھ انصاف کیا جائے, میرے ساتھ انصاف کے. میری ماں کا حال دیکھے کیا کیا انہوں نے, مار کے گھسیٹ کے مارا. وہ ایمبولینس میں بے ہوش ہے. انصاف کے ان کے اوپر FIR کاٹے تو انہوں نے بولا سیدھی کھڑی ہو جا, ناٹک نہیں کر. اور جن لوگوں نے ہمیں مارا پیٹا, گنڈے بدماش, ان کے ساتھ اسی طرح چیئر لگا کے بیٹھے ہوئے, جس وقت میڈم کے ساتھ میں ابھی بیٹھی ہوئی ہوں, ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے وہ لوگ. اچھا, اس وقت وہ لوگ بھی موجود تھے جنہوں نے آپ پہ تشدد کیا اور ظلم کیا, وہ بھی تھانے میں اس وقت موجود تھے؟ جی, وہ لوگ ہم سے پہلے پہنچ گئے کیونکہ میں اپنی والدہ کو لے کر ہاسپٹل جا رہی تھی. کوئی بھی نہیں لے رہا تھا. پولیس کیس ہے, آپ پولیس سے لے کر آؤ اور پھر ہم ان کو پکڑیں گے ورنہ نہیں لیں گے. میں دوبارہ آئی عباسی سے, میں نے کہا سر میرا FIR کاٹو, اور میری امی کو کوئی بھی نہیں لے رہا, علاج کوئی بھی نہیں کر رہا میری امی کا, تو آپ لوگ FIR. انہوں نے بولا ہم نہیں کاٹیں گے, جاؤ ہم نہیں کاٹیں گے. اور مجھے ڈرایا دھمکایا اور مجھے اریسٹ کیا کہ اگر تم نے ان کے ساتھ صلح نامہ نہیں کیا تو ہم تمہارے جو نا شوہر کو اندر بند کر دیں گے, اور اس کے بعد تم جہاں جا سکتی ہو چلی جانا. تو میں ان کے ہاتھ پاؤں جوڑتی رہی. تو وہ جن لوگوں نے ہمیں مارا پیٹا, گنڈے بدماش, جنہوں نے ہمیں کپڑے پھاڑ دی, میری امی کو زخمی کر دیا, وہ لوگ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے, ایس ایچ او کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے. اور ایس ایچ
ऐसा लग रहा था जैसे उसने पता नहीं कितने पैसे खाए हुए, जिसको हमारी तकलीफ, मेरी माँ का खून, मेरे कपड़े फटे हुए नजर नहीं आया उसको। उसने डरा धमका के भेज दिया और कहा कि अगर तुम दोबारा यहाँ पर आई तो हम तुम्हारी शौहर को ऐसे बंद करेंगे, कोई भी नहीं छुड़वा सकता उसको। वो लोग भी उनके साथ थे। मैंने लेटर उनको पकड़ाया, मैंने कहा सर ये लेटर देखे, कोर्ट से मेरे हक पे फैसला आया है, मेरा मकान है ये, सर आप देखो। तो उन्होंने लेटर नहीं देखा, उन्होंने मेरे मुंह पे मार दिया वो लेटर कि चल जा यहाँ से, निकल यहाँ से। इस तरह से SHO ने मेरे मुंह पे ये लेटर मारा। उसके बाद आज तक मैं अपनी वालदा को लेकर कभी कहीं जा रही हूँ, कभी कहीं जा रही हूँ, हॉस्पिटल में जा रही हूँ। MLO कंप्लीट करवाया मैंने अपनी अम्मी का कि MLO भी लेकर आ गई, फिर भी मैं गई थाने में कि सर मेरा FIR काटा जाए। सर FIR काटे तो उन्होंने कहा नहीं हम आपका FIR नहीं काट सकते, हम नहीं काटेंगे आपका FIR, हमारे हाथ में नहीं है। इस तरह बोल के उन्होंने फिर हमें भेज दिया, वहां से निकाल दिया हमें। तो मैं दर बदर घूम रही, सर मेरे इंसाफ किया जाए। आप सब लोग जो मेरे ये तकलीफ देख रहे हैं, आप खुद अपने ऊपर इस बात को सोचें कि आपके साथ होता तो आप लोग क्या करते। मेरी वालदा मर जाती तो मैं क्या करती। मैं SHO के पास बार बार गई, उसने मेरी बात नहीं सुनी, मेरे कपड़े भी फटे हुए, उसको मैं ये भी भूल गई कि मैं एक औरत जात हूँ, वो मर्द है। मैं अपनी तकलीफ उसको जाहिर कर रही थी, सर देखे मेरा क्या हाल किया है। जी बिल्कुल। मेरे कपड़े वगैरह फाड़ दिए, उसने मेरे एक अल्फाज नहीं सुना और वो उन्हीं की सुने जा रहा था, उन्हीं की बोले जा रहा था। सर मेरे से इंसाफ किया जाए। सारे इदारों से मैं गुजारिश करती हूँ कि मैं और मेरी वालदा के साथ ना मेरा कोई और सुन रहा है, और वो लोग, मैं गुजारिश करती हूँ आला हुकूम से, जजिस से, जिस जज साहब ने मेरे हक में ये फैसला दिया था कि मेरे हक में ऑर्डर आया है, जज साहब से मैं अपील करती हूँ, जज साहब आपकी नज़रों के सामने 4 साल तक मैं आती रही और घिसती रही, अपने 4 बच्चों को लेकर दर बदर रही। सर मैं अपील करती हूँ कि DIG, IG और SSP सर आप लोगों से अपील करती हूँ कि मेरे साथ इंसाफ किया जाए। मैंने आप तक भी ये खबर पहुँचाई है कि मेरे साथ क्या हुआ है, आप लोगों तक भी लेटर पहुँच गया होगा। मेरे वालिदैन के साथ, MLO के साथ जो कंप्लीट की गई है, मुझे कहीं से इंसाफ नहीं मिला, मुझे इंसाफ दिलाया जाए सर। सर मैं बेघर हूँ, मुझे मेरा घर दिया जाए, मेरी माँ को इंसाफ किया जाए सर। गुंडे बदमाश ऐसे